वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम जिक्र करेंगे एक अफसोसनाक वाक़े का जिसका असर हम कह सकते हैं पाकिस्तान पर भी पड़ा और वो है जो चंद दिन पहले ऑस्ट्रेलिया में एक दहशतगर्दी का हमला था। ऑस्ट्रेलिया के शहर सिडनी में जो उनका वहाँ मशहूर साहिल है, वहाँ जूइश कम्युनिटी यानी कि जो यहूदी कम्युनिटी है उनकी एक तकरीब हो रही थी जिस पे 2 आदमियों ने हमला किया। उन्होंने वहाँ जाके फायरिंग उन पर शुरू कर दी, जिसके बाद 15 शहरी कह रहे हैं हलाक हो गए और जो जवाबी कार्रवाई हुई हम कह सकते हैं पुलिस की तरफ से, उसमें एक हमलावर भी मारा गया और दूसरे को ज़ख्मी कर दिया गया। वो जो दूसरा हमलावर है वो इस वक्त हस्पताल में जो है उसका इलाज जारी है। कहा जा रहा है कि वो भी काफ़ी संजीदगी से जो है ज़ख्मी हुआ है। जब ये वाक़या हो गया तो उसके बाद ये इत्तला आई कि वो दोनों जो हमलावर थे वो आपस में रिश्तेदार भी थे, बाप बेटा भी थे और मुसलमान थे। ये कहा जा सकता है उनके नाम जो थे वो साजिद अकरम जो 50 साला वालिद था और जो बेटा था वो 24 साला नवीद अकरम। उसके बाद ये जो वाक़या था इसमें जहाँ तक हम साउथ एशिया की या पाकिस्तान भारत की बात करें तो एक अजीब सी जो कहते हैं ना न्यूज़ स्टोरी इधर अलग से बन गई, क्योंकि पहले बहुत सोशल मीडिया पर ख़ास तौर पर ये इत्तला आई कि ये जो वालिद जो ख़ास तौर पे थे वो पाकिस्तानी शहरी थे और इसके ऊपर इस हवाले से बहुत गुफ्तगू भी होती रही। अब साथ में एक और भी जो फेक न्यूज़ का वाक़या सामने आया वो ये था कि एक और पाकिस्तानी शहरी जो मुकीम ऑस्ट्रेलिया में ही हैं उनकी तस्वीर चल गई सोशल मीडिया पे। कहा जाने लगा कि ये वो नवीद अकरम है जो हमले में मुलव्विस थे। बाद में उन्होंने अपना एक पैगाम जारी किया और कहा कि मैं वो हमलावर नहीं हूँ और मेरी अब जान को ख़तरा है। बट खैर बाद में ये इत्तला आज सुबह तक ये मोरलेस कंफर्म हो गया इंटरनेशनल मीडिया पे भी, भारतीय मीडिया पे भी, कि वो जो साहब थे, जो वालिद थे, वो एक भारतीय जो है शहरी थे और उनके बेटे के पास ऑस्ट्रेलियन सिटीज़नशिप थी, मगर ख़ुद वो भारत से उनका ताल्लुक़ था। और अहम बात ये भी है कि कुछ अर्सा पहले ही नवंबर में ही इन दोनों ने फ़िलीपींस का सफ़र किया था। जो ऑस्ट्रेलियन इस वक्त इन्वेस्टिगेटिव एजेंसीज़ हैं, इसके साथ साथ हम कह सकते हैं कि फ़िलीपींस भी वो इस बात का पता लगाने की कोशिश कर रहे हैं कि इस जो ये विज़िट थी इसका मकसद क्या था। ये बहुत एक अब ऑब्वियसली अहम इशू है, इस पे हम बात करने की कोशिश करेंगे, जानने की कोशिश करेंगे कि ऑस्ट्रेलिया का जहाँ तक ताल्लुक़ है इस हमले के क्या रेपरकशंस होंगे, क्या असर होगा। और इसके लिए हमारे साथ मौजूद हैं रिजवान मलिक साहब। ये माहिर हैं सिक्योरिटी अमूर के और वाबस्ता हैं ये एक यूनिवर्सिटी से जो मेलबर्न में ही वाक़ है। वेलकम टू द शो रिजवान साहब। जी रिजवान साहब, ये बताइएगा कि ऑस्ट्रेलिया में इस वाक़े को कैसे देखा जा रहा है। कुछ अर्सा पहले कुछ साल पहले हमने न्यूजीलैंड में एक वाक़े का सुना था, वो उसकी भी बहुत हेडलाइंस बनी सारी दुनिया में, मगर वो मुसलमानों पे वाक़या हुआ था। दिस इज़ द एग्जैक्ट ऑपोजिट। सो इसको ऑस्ट्रेलिया में किस तरह देखा जा रहा है? जी, मैं बहुत शुक्रिया इनवाइट करने के लिए। बेसिकली तो ये एक दहशतगर्दी का ही वाक़या था, जिस तरह पूरी दुनिया में दहशतगर्दी के वाक़यात होते हैं पाकिस्तान में या बाकी मुल्कों में। लेकिन इसमें एक अहम मसला जो होता है, जब भी कोई दहशतगर्दी का वाक़या होता है, मुख्तलिफ लोग अपने इंटरेस्ट को प्रिज़र्व करने के लिए उसको इस्तेमाल करते हैं। जैसा कि अब आपने अपने इब्तिदाइये में कहा कि इंडिया पाकिस्तान सोशल मीडिया पे एक अलहदा जंग चल रही थी कि इस जो आदमी थे जिन्होंने ये हमला किया उनका ताल्लुक किस मुल्क से था। इसी तरह ऑस्ट्रेलिया के अंदर भी जी। ऑस्ट्रेलियन गवर्नमेंट की तरफ से तो एक बहुत ही एक वो दरमियानी रास्ता इख्तियार किया गया, जिसमें उन्होंने किसी कम्युनिटी को टारगेट उस तरह नहीं किया कि ये किस कम्युनिटी से बिलोंग करते थे ये लोग या किस नेशनैलिटी के थे। लेकिन जो अपोजिशन पार्टीज़ थीं या जो लोग चाहते थे या जो फार राइट के लोग हैं या जो लोग ये चाहते हैं कि कम्युनिटीज़ के दरमियान कॉन्फ्लिक्ट हो, ऑब्वियसली उन्होंने मुख्तलिफ़ किस्म की चीज़ें प्रोपेगेट की। जिस तरह एक मैं इसमें एग्जांपल दे सकता हूँ, ये जो साहब थे अहमद अल अहमद, जो एक बहुत ही हीरोइक कैरेक्टर थे और जो वो खुद सीरिया से थे और उन्होंने अपने अपनी जी, जान दांव जिन्होंने पे लगा बचाया के वहाँ लोगों को। हाँ। हाँ, उस हमलावर को रोकने की कोशिश की। उसको प्रेज़ेंट किया गया पहले एडवर्ड के नाम से।
مطلب اس سے کائنڈ آف وہ کریڈٹ لینے کی کوشش کی گئی. اچھا پھر اب ایک طرف سے ایک یہ بھی کی جا رہی ہے بات جو شاید کسی حد تک سچ بھی ہے کہ یہ جو اینٹی سیمیٹک جو سینٹیمنٹس ہیں یہ آسٹریلیا میں انکریز کر رہے ہیں پچھلے کچھ عرصے سے, اور آسٹریلین گورنمنٹ اس کے اوپر کوئی پراپر ایکشن نہیں لے رہی. ریسنٹلی آپ نے کچھ منتھس پہلے آسٹریلیا میں پروٹیسٹ دیکھی تھی جو اینٹی اسرائیل پروٹیسٹ تھیں, اور اس میں آسٹریلین گورنمنٹ پہ پریشر ڈالا گیا تھا کہ وہ اسرائیل کو ان پہ سینکشنز لگائیں, اور پھر اس کے بعد آپ نے یہ بھی دیکھا کہ آسٹریلیا نے فلسطین کو ایز اے ریاست تسلیم بھی کیا. تو آسٹریلین گورنمنٹ کو اس تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے کہ ان جو انہوں نے ایکشن لیے ہیں, ان ایکشن کی بنیاد پر جو اینٹی سیمیٹک انسیڈنٹ ہیں یا جو اینٹی سیمیٹک وہ جو سینٹیمنٹس ہیں وہ انکریز ہوئے ہیں, اور اس کی وجہ سے ہم اس پوائنٹ پہ پہنچے جہاں ایک انتہائی قابل مذمت واقعہ ہوا جدھر 15 جو بالکل معصوم رضوان صاحب معاف کریے گا آپ کی بات یہاں کاٹ رہی ہوں بیکاز ایک جیسے آپ نے کہا کہ اس کا ایک اینگل تو اینٹی سیمیٹزم کا بھی ہے, بٹ سر سوال یہ بھی تو اٹھ رہے ہیں کہ اگر 2 مسلمان لوگ وہاں اتنے ریڈیکلائز ہو گئے تو کیا ہم اب یہ بھی سمجھیں یا سوالات اٹھائیں کہ آسٹریلیا میں کتنی زیادہ پریزنس ہے یہ جو ایکسٹریمسٹ ایلیمنٹس کی کہ انہوں نے 2 لوگوں کو اس طرح تیار کر لیا یا کنونس کر لیا کہ وہ اس طرح کا ایک حرکت کریں. جی یہ ہے کہ ایکسٹریمسٹ ایلیمنٹ دنیا میں کہیں بھی ہو سکتے ہیں, خاص طور پہ جب سے یہ ماڈرن ٹیکنالوجیز آئی ہیں, سوشل میڈیا آیا ہے, تو لازمی نہیں یہ جو شدت پسند تنظیمیں ہیں ان کی آن گراؤنڈ پریزنس ہو. زیادہ تر یہ اسلامک اسٹیٹ اور یہ جو جس کو داعش بھی کہتے ہیں اس طرح کی تنظیموں کا مطلب ایک پرانا ایک وتیرہ رہا ہے یا ان کا وہ طریقہ کار رہا ہے کام کرنے کا کہ وہ زیادہ تر ریڈیکلائزیشن آن لائن کرتے ہیں اور ریکروٹمنٹ بھی آن لائن ہوتی ہے. تو یہ اور ابھی ریسنٹلی جو ان کا وزٹ کے بارے میں بتایا گیا کہ یہ لوگ دونوں باپ بیٹا یہ جو ساجد اکرم اور نوید اکرم ہے یہ فلپائنز گئے ہیں, ادھر وہ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ادھر انہوں نے ٹریننگ حاصل کی ہے. تو اس کو وہ ایسے بھی تو پریزنٹ کیا جا سکتا ہے کہ ہم ایک دوسرے ملک میں گھومنے جا رہے ہیں, تو ایکچولی تو شاید ٹھیک ہے وہ ایک ایکسٹریمسٹ نیریٹو تو موجود ہے آسٹریلیا میں, لیکن مجھے نہیں لگتا کہ وہ ایک لارج سکیل پہ وہ ایک ان جماعتوں کی کوئی یا جو وہ شدت پسند تنظیمیں ہیں ان کی کوئی پریزنس ہے آسٹریلیا میں. لیکن ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ وہ مختلف ملکوں میں بیٹھ کے دوسروں جگہوں پہ بیٹھ کے وہ آن لائن ریکروٹمنٹ کر سکتے ہیں اور لوگوں کو آن لائن ریڈیکلائز کر سکتے ہیں, اور جو کہ ایک کنوینئنٹ طریقہ ہے جس میں ان کو ایک لیپ ٹاپ چاہیے ہوتا ہے, بس وہ مختلف وہ سوشل میڈیا پلیٹ فارمز یوز کر سکتے ہیں, لوگوں سے اس سے کنیکٹ کر سکتے ہیں, اور اس کے ذریعے ان کو وہ اپنے وہ جو ان کے بھی جو بھی نظریات ہیں ان سے ان کو انسپائر کر سکتے ہیں. جب ایک دفعہ ایک انسان ان کے آئیڈیاز سے انسپائر ہو گیا پھر وہ آگے خود ہی رستے نکالے گا کہ مجھے ان سے ملنا کیسے ہے, یا مجھے ٹریننگ کیسے لینی ہے, یا مجھے وہ جو اکوپمنٹس ہیں یا جو وہ فائر آرمز ہیں یا گنز ہیں وہ کس طرح لینی ہے. تو یہ بیسیکلی میرے خیال میں تو یہ اتنی لارج سکیل پریزنس نہیں ہے ان تنظیموں کی. ہاں آن لائن ریکروٹمنٹ ہو رہی ہے اور اس طرح کے انسیڈنٹ شاید اور بھی ہو سکتے ہیں. جی بہت بہت شکریہ رضوان صاحب, آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا. آج کے لیے بس اتنا ہی. ویل بی بیک ٹمارو ایٹ دی سیم ٹائم.